बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़। अमेरिका और बरतानिया को यमन पर हमला करना महंगा पड़ गया। रूस ने बड़ा कदम उठा लिया, जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन रूस ने अमेरिका और बरतानिया को बड़ी वार्निंग भी दे दी है। और इसके साथ ही यमन पर किए जाने वाले हमले में कितनी कैजुअलिटीज़ हुई हैं, कितना जानी नुकसान हुआ है, इसकी तमाम तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही एक और बड़ी खबर है, और वो है कि अमेरिका और बरतानिया को एक तबाहकुन बमबार तैयारे से हाथ धोने पड़ गए हैं। यमन की जानिब से अमेरिका का ये तबाहकुन जो फ़िज़ाई तैयारा है, इसको तबाह कर दिया गया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, यमन पर हमला तो अमेरिका और बरतानिया ने कर लिया और उस हमले में तकरीबन 100 मिसाइल इस्तेमाल किए। और इसके साथ ही नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि जो नुकसान हुआ है उसकी तफसील की पहले जो सामने नहीं आई थी, लेकिन अब जो यमनी फ़ौज के तर्जुमान हैं याह्या सरी, उन्होंने उसकी तफसीलात जारी की हैं और उन्होंने कहा है कि अमेरिका की जानिब से जो अटैक किया गया है, अमेरिका ने अपनी मौत को दावत दी है यमन पर अटैक करके। उन्होंने कहा कि अब अमेरिका हमारे जवाबी हमले के लिए तैयार रहे। हमने पहले बताया था कि अगर अमेरिका ने हम पर हमला किया तो फिर उसकी भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। अब नाज़रीन, ईरान और शाम की जानिब से भी बड़ा बयान दे दिया गया है। उनके जंगी बहरी बेड़े मुकम्मल तौर पे अलर्ट हैं। उन्होंने वाज़े तौर पे कह दिया कि हम गैर मशरूत हमायत करते हैं और करते रहेंगे इंसारुल्लाह यमन की, और जो कुछ अमेरिका की जानिब से किया गया है ये काबिल मज़म्मत है और काबिल मुरम्मत भी, और अब अमेरिका की मुरम्मत भी की जाएगी हस्ब तौफीक। तो नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अब जो खबर आ रही है वो ये है कि अमेरिका ने रूस की ये जो हरकत की है, जो हमला किया है, इस हमले पर जो है वो रूस ने एमरजेंसी यूएन सिक्योरिटी कौंसल का जो इजलास है वो तलब कर लिया है। इसके साथ ही उन्होंने वार्निंग दी है अमेरिका को और बरतानिया को। उन्होंने कहा है कि कोई हमाकत मत करना, तुमने बहुत ही अहमकाना कदम पहले उठाया है जिसकी तुम्हें कीमत पे करनी पड़ेगी, और जो भी तुम्हारे दिल के अंदर कोई शकूक व शुबहात हैं वो भी अब निकल जाएंगे। नाज़रीन, इसके साथ ही रूस ने यह भी कहा कि वो इस्लामी ममालिक के साथ इत्तहाद के हवाले से कदम उठा चुका है और अहम तरीन फैसला कर चुका है। नाज़रीन, हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि रूस जो है वो ईरान को, जिस तरह से अमेरिका एक बड़ी ताकत के तौर पर उसने इसको सऊदी अरब को आगे रखा, आले सऊद को उसने आगे रखा, अब चूँकि कर्जियस फैसले और बड़ा वाज़े तौर पर मौक़िफ़ इख्तियार करने के हवाले से अब ईरान ने बड़ा अहम किरदार अदा किया है। अब ईरान के साथ मिलकर जो मुस्लिम ममालिक है उसका इत्तेहाद के साथ काम करने का ऐलान कर दिया है रूस ने। अब नाज़रीन, उन्होंने कहा है कि जो कुछ अमेरिका की जानिब से यमन के साथ इसराइल की फेवर में किया गया है वो काबिल मज़म्मत है, और इस की इजाज़त कतन ना तो अक़वाम मुत्तहिदा देता है और ना ही आलमी कवानीन देते हैं, लिहाजा हम अब जो है वो खामोश नहीं रह सकते। नाज़रीन, रूस ने पहले भी 2 मरतबा सलामती कौंसल का, सिक्योरिटी कौंसल का इजलास बुलाया था जिसमें करारदाद पेश की थी गज़ा में जंग बंदी के हवाले से, लेकिन अमेरिका ने उसको वीटो कर दिया। अब नाज़रीन हालात जो है वो तेज़ी से बदलते हुए नज़र आ रहे हैं। नाज़रीन, हुआ ये है कि याह्या सरी ने कुछ तफसीलात बताई हैं। उन्होंने कहा है कि 73 फ़िज़ाई हमले किए गए, 73 जगहों को टारगेट किया गया है इस अमेरिका और बरतानिया के हमलों में, जिसमें 5 जो सिविलियन है वो शहीद हुए हैं और 5 शदीद ज़ख्मी हैं। और इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि अब अमेरिका जो है वो किसी भूल में मत रहे, हम मुकम्मल ताकत के साथ जवाब देंगे। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि दारुल हुकूमत सना जो है, यमन के दारुल हुकूमत सना, वहाँ पर कुछ ये इत्तलात भी मिल रही हैं कि अमरीकी जंगी जहाज़ F-22 जो है उसको यमनी मुजाहिदीन ने मार गिराया है। जो F-22 बड़ा तबाहकुन जंगी जहाज़ है, इस के तबाह होने की इत्तलात मिल रही हैं कि ये तबाह कर दिया गया है। दूसरी जानिब नाज़रीन, अमेरिका की जानिब से कहा जा रहा है जी कि हम तो जवाब दे रहे हैं किसका, जो हमारे इस पे हमले किए जा रहे थे जहाज़ों के ऊपर। तो सवाल ये पैदा होता है कि उन्होंने तो अब भी कहा, उन्होंने कहा कि अमेरिका जो मर्जी कर ले, बरतानिया जो मर्जी कर ले, जितने मर्जी हमले कर ले, हम उसका जवाब भी देंगे, लेकिन
ہم یہاں پہ اسرائیل کا ایک بھی جہاز گزرنے نہیں دیں گے. یہ کسی بھول میں مت رہنا کہ آپ ایک اٹیک کر کے اس کے بعد آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ ہمیں دبا لیں گے. ایسا کچھ نہیں ہوگا. حملوں کا سلسلہ اسرائیلی جو شپس ہیں ان کے اوپر جاری رہے گا. ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ امریکہ نے آپ اندازہ لگائیے کہ جو مسلمان ممالک کو دہشت گرد کہہ رہا ہے تو اس نے شام، عراق، صومالیہ، پاکستان، افغانستان، یمن اور عراق پہ انہوں نے تمام ممالک کے اوپر بمباری اس نے امریکہ نے کی تھی. اور دہشت گرد جو ہے وہ آپ دیکھ لیں وہ اسلامی ممالک کو کہہ رہے جی کہ اسلامی ممالک دہشت گردی کر رہے ہیں. ناظرین اس وقت صورتحال یہ ہے کہ پہلے بھی یورپی ممالک کو اس بات کا خطرہ تھا، فرانس اسی وجہ سے موقع پہ پیچھے ہٹ گیا تھا. تو اب ناظرین ہو یہ رہا ہے کہ عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتیں جو ہیں وہ یکدم بڑھ گئی ہیں. امریکہ کی جانب سے جو اٹیک کیا گیا ساتھ ہی 2.5% جو ہے وہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں یہ قیمتیں بڑھ گئی ہیں. اور یہ سیپٹ انڈیکس جو ہے انہوں نے یہ رپورٹ دی ہے. انہوں نے کہا کہ تیل کی قیمتیں کافی زیادہ ایک دن میں ناظرین 2.5% قیمتوں کا بڑھنا بہت غیر معمولی ہے. اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں آپ کہ آنے والے دنوں کے اندر کیا معاملات ہو سکتے ہیں. دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور بڑی خبر آ رہی ہے اور وہ یہ ہے کہ ایران کے جو جنگی بحری جہاز ہیں وہ اس وقت بڑی ہی تباہ کن ہتھیاروں کے ساتھ وہ خلیج فارس کے اندر امریکی جنگی جو بیڑے ہیں، امریکی جنگی جہاز ہیں ان کو نشانے پہ لیے ہوئے ہیں. تو یہ کسی وقت بھی کوئی معاملہ جو ہے وہ بہت لمبی چوڑی جنگ چھیڑ سکتا ہے. چائنا نے بھی بڑا بیان دیا ہے. چائنا نے کہا ہے کہ امریکہ اور برطانیہ ان کی جانب سے یمن پر اٹیک کرنا انتہائی غلط ہے اور اس کی ہم مذمت کرتے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ امریکہ کو کوئی رائٹ نہیں پہنچتا کہ وہ کسی جمہوری ملک کے اوپر اٹیک کرے، اس کی قیمت اسے ادا کرنی پڑے گی. تو ناظرین آنے والے چند گھنٹے بڑے اہم ہیں. یمنی حوثیوں نے پہلے امریکہ کا ایک جنگی بحری جہاز جو ہے وہ خلیج عدن میں ڈبو کر تباہ کر دیا ہے. آنے والے دنوں کے اندر معاملات مزید خراب ہو سکتے ہیں. اس وقت ناظرین یہ تمام جو ممالک ہیں جو برطانیہ کے ساتھ اور امریکہ کے ساتھ ملے ہوئے ہیں وہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید وہ آنے والے دنوں میں ان خطرات سے بچ سکیں گے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر کیا ہوگا وہاں پہ اگر انصار اللہ یمن ہے، ایک طرف یمنی فوج اور ایک طرف جو ہے وہ حماس ہے، تو آپ کس کس کو ختم کریں گے؟ حماس نے آپ کو ایک قدم بھی آگے نہیں بڑھنے دیا. اب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ چونکہ جو رپورٹس مل رہی ہیں، جو برطانوی میڈیا جو خبریں بریک کر رہا ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ امریکہ نے اپنا ہر قسم کا ہتھیار یمن پر 8 سالوں میں آزما کے دیکھ لیا لیکن وہ کامیابی ان کو نہیں ملی. اور یمن جو ہے اس کے ہتھیار کہیں بہت ڈیپ جو انسٹالیشنز ہیں وہاں پہ موجود ہیں جن کو بالکل بھی فرق نہیں پڑا امریکی بمباری سے اور سعودی اتحاد کی جانب سے کیے جانے والے حملوں سے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اب جو ہے وہ آنے والے دنوں کے اندر فیصلہ ہوگا کہ کتنی شدت کے ساتھ ان کی جانب سے حملہ کیا جاتا ہے اور ان حملوں کی نوعیت جو ہے وہ کیا ہوگی. بہرحال ناظرین اب جو ہے وہ معاملات کافی زیادہ خراب ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. انصار اللہ یمن کافی زیادہ اگریسو ہیں اور انہوں نے کہا جی ہمارا حال نہ پوچھیں، حال پوچھیں غزہ کا جہاں پر انسانی حقوق کی دھجیاں اڑائی گئی ہیں. ہمارا حال جو ہے وہ ہم ٹھیک کرنا بھی جانتے ہیں اور اپنے دشمنوں کو بھی ٹھیک کرنا جانتے ہیں. تو ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین صورتحال ہے. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.